कंप्यूटर के अंदर मौजूद वो शॉर्टकट्स जो आपके काम को बहुत तेज़ कर देंगे। आज हम उन तमाम शॉर्टकट्स को सीखने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राना महताब आलम और आप लोग लूनर कंप्यूटर कॉलेज के चैनल की तरफ से ये वीडियो देख रहे हैं। सबसे पहला शॉर्टकट जो मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ वो है विंडो के बटन को प्रेस करते हुए आप आर का बटन प्रेस करेंगे। विंडो आर प्रेस करने से आपके सामने ये रन विंडो ओपन हो जाएगी। रन विंडो का ये काम है कि आप इधर ओपन के आगे जो कुछ भी आप टाइप करेंगे वो आपके सामने फ़ौरन ओपन हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपने ओपन करना है कैलकुलेटर तो आप यहाँ पे प्रेस कर दीजिए CALC, तो आपके सामने कैलकुलेटर आ जाएगा। ठीक है, और जो भी प्रोग्राम आपने ओपन कर लिया है अब उसको अगर आप क्लोज करना चाहते हैं तो आपके पास जो दूसरी शॉर्टकट है Alt F4, Alt का बटन प्रेस करके आप जैसे ही F4 दबाएंगे जो प्रोग्राम जो विंडो ओपन होगी आप उसको क्लोज कर पाएंगे। विंडो R प्रेस करके आप अपनी कोई भी एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे आपके सामने विनवर्ड को टाइप करता हूँ और हम वर्ड को ओपन कर लेते हैं। देखें, इसमें ब्लैंक डॉक्यूमेंट को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि अगर मुझे यहाँ पे एक रैंडम पैरा लेना है, कोई पैराग्राफ लेना है, तो मैं =RAND टाइप करके ब्रैकेट में अगर मैं एक लिख दूंगा तो मेरे सामने देखें एक पैरा आ जाएगा। अगर मुझे ये सारे का सारा पैरा जो है सिलेक्ट करना है तो मैं Ctrl A प्रेस करूंगा तो मेरे पास ये सारा पैरा सिलेक्ट हो जाएगा। अगर मुझे एक वर्ड सेलेक्ट करना है तो मैं शिफ्ट Ctrl राइट एरो या लेफ्ट एरो प्रेस करूंगा तो मैं वर्ड बाय वर्ड सेलेक्ट करता जाऊंगा। अगर मुझे ये पूरे का पूरा पैरा सेलेक्ट करना है तो मैं कर्सर को इसके स्टार्ट के ऊपर रख के शिफ्ट कंट्रोल और डाउन एरो की प्रेस करूंगा तो ये पूरा का पूरा पैरा सेलेक्ट हो जाएगा। अगर मैंने अपने कर्सर को आगे पीछे ऊपर नीचे करना है तो मैं कर्सर मूवर कीज़ को इस्तेमाल करूंगा, और अगर मैंने कर्सर को वर्ड बाय वर्ड आगे करना है तो मैं कंट्रोल के साथ कर्सर मूवर की को लेफ़्ट और राइट को प्रेस करूंगा। ठीक है, और अप डाउन करूंगा तो ये पैरा बाय पैरा मूव होता चला जाएगा। जिसको मैंने सिलेक्ट कर लिया है, सिलेक्शन करने के बाद अगर मैं Ctrl B दबाऊंगा तो वो टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा। Ctrl U प्रेस करूंगा तो अंडरलाइन हो जाएगा। Ctrl Shift D प्रेस करूंगा तो डबल अंडरलाइन हो जाएगा। अगर आप लोग कुछ इस तरह से लिखना चाहते हैं, देखें टेक्स्ट का साइज़ बढ़ाना चाहते हैं तो ये जो मैंने की इस्तेमाल की है कंट्रोल के साथ ये वाली ब्रैकेट, इसके ज़रिए आप टेक्स्ट साइज़ को इंक्रीज़ करते हैं एक एक कदम, और इसके ज़रिए आप टेक्स्ट साइज़ को डिक्रीज़ करते हैं एक एक कदम। इसी तरह से आप लोग अगर कुछ इस तरह से लिखना चाहते हैं, ये देखें कि ये जो 2 है इसको मैंने सेलेक्ट किया और इसको मैंने अब आपके सामने कुछ ऐसे कर दिया है H2O, इसको कहते हैं सबस्क्रिप्ट। इसके लिए जो मैंने शॉर्टकट की यूज़ की है वो है आप लोगों के सामने कंट्रोल के साथ इक्वल। मैं कंट्रोल इक्वल प्रेस करूँगा तो ये आपका सबस्क्रिप्ट हो जाएगा। और अगर आप कुछ ऐसे लिखना चाहते हैं, इस तरीके से देखें कि आपको कुछ ऐसे इक्वेशन बनानी है, तो इसके लिए ये जो 3 है अब हम इसको करना चाहते हैं सुपरस्क्रिप्ट। तो इसके लिए जो शॉर्टकट हम यूज़ कर रहे हैं वो है आपके सामने Ctrl Shift इक्वल। तो इसके ज़रिए हम Ctrl Shift इक्वल से इसको सुपरस्क्रिप्ट कर सकते हैं। अगर आप लोग कॉपी करना चाहते हैं तो सिलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट करने के बाद Ctrl C प्रेस कीजिए, जहाँ पे कॉपी करनी है वहाँ पे जाइए और Ctrl V प्रेस कर दीजिए।
اس کی کاپی ہو جائے گی۔ آپ لوگوں نے اگر اس فائل کو بند کرنا ہے، فائل کو بند کرنا ہے، ہم نے پروگرام کو بند نہیں کرنا۔ فائل کو بند کرنے کے لیے آپ کنٹرول F4 پریس کریں گے۔ وہ آپ سے پوچھے گا کہ آپ نے فائل کو سیو کر کے بند کرنا ہے یا بغیر سیو کیے۔ ڈیسیژن آپ کا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فائل آپ کے کام کی ہے تو سیو کیجئے، اور نہیں تو ڈونٹ سیو کیجئے۔ اگر آپ یہاں پہ بھی ماؤس استعمال نہیں کرنا چاہتے تو آپ غور کیجئے اس ونڈو کو، سیو کے ایس کے نیچے لائن لگی ہوئی ہے، جبکہ ڈونٹ سیو کے این کے نیچے لائن لگی ہوئی ہے۔ اگر آپ سیو کرنا چاہتے ہیں تو ایس پریس کر دیجئے کی بورڈ سے، نہیں کرنا چاہتے تو این پریس کر دیجئے کی بورڈ سے۔ میرے کیس کے اندر میں اس کو سیو نہیں کرنا چاہتا، میں نے این پریس کر دیا ہے۔ اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ فائل بالکل بند ہو چکی ہے اور میں یہاں پہ کچھ بھی ٹائپ نہیں کر سکتا۔ اب میرے پاس یہاں پہ دو آپشنز ہیں کہ یا تو میں ایک نئی فائل پہ کام کرنا چاہتا ہوں یا کسی پرانی فائل کو اوپن کرنا چاہتا ہوں۔ اگر میں نئی فائل پہ کام کرنا چاہتا ہوں تو میرے پاس شارٹ کٹ ہے کنٹرول این کی۔ یہ دیکھیں میں نے کنٹرول این پریس کیا، میرے پاس ایک نیا صفحہ، نئی فائل آ گئی ہے جہاں پہ میں کچھ بھی ٹائپ کر سکتا ہوں۔ لیکن اگر میں ادھر واپس جاتا ہوں کنٹرول F4 پریس کر کے سیو نہیں کرتا ہوں، اب یہاں پہ ایک بات اور سمجھ لیں۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ فائل خالی ہے، اصل میں میں نے یہاں پہ کچھ ٹائپ کر لیا تھا، ٹائپ کر کے میں نے کنٹرول A کا بٹن پریس کر کے کی بورڈ سے ڈیلیٹ کر دیا تھا۔ اب جب میں کنٹرول F4 پریس کر کے اس کو کلوز کرنا چاہتا ہوں، وہ مجھ سے پھر بھی پوچھ رہا ہے کہ آپ نے کچھ نہ کچھ کام کیا ہے، آپ اس کو سیو کرنا چاہتے کہ نہیں چاہتے۔ میں نے کہا میں نہیں چاہتا، میں نے این پریس کر دیا۔ اب یہ دیکھیں میرے پاس پھر فائل کلوز ہو چکی ہے۔ اب میں یہاں پہ اوپن کرنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میں فائل کو اوپن کر لوں، جو پہلے سے ڈیٹا موجود ہے فائل مجھے وہ آ جائے۔ میں نے کنٹرول O کا بٹن دبایا، اب میرے پاس دیکھیں فائلز آ گئی ہیں۔ اب میں یہاں پہ کسی بھی فائل کو یہاں پہ اوپن کر سکتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ میں نے اوپن کر لی اپنی فائل، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم نے کچھ یوزفل کیز سیکھی۔ اگر آپ لوگ اور ایسی شارٹ کٹس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن کے اندر لنک موجود ہے، وہاں سے آپ لوگ اس لنک کے اوپر جا کے آپ شارٹ کٹ کی لسٹ لے سکتے ہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا، اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی میری تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ اجازت دیجئے گا، اللہ حافظ۔